स्क्रीन पर हमारा नंबर शो हो रहा है, तो अगर कोई इनके साथ शादी करना चाहता है बिना ताना दिए, बिना इनको तंग किए, जो इनका सहारा बनना चाहता है, दुख में इनका साथ देना चाहता है, तो हमारे स्क्रीन पर नंबर दिए गए नंबर पर कांटेक्ट करें। अगर आपका कोई आपकी उम्र से बड़ा हो तो आप शादी कर लेंगी उनसे? जी कर लूँगी। कोई मसला तो नहीं आपको? नहीं, कोई मसला नहीं। नाज़रीन, जैसे आपने देख रहे हैं कि ये बेबस लड़की है, इसको हमारा रिश्ते की भी ज़रूरत है। इनको ऐसा लड़का चाहिए जो इनके साथ खड़ा हो, इनके दुख और दर्द में इनका साथ दे। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आपकी होस्ट फातिमा, आप देख रहे हैं जुल्म से निजात। हमारे साथ एक लड़की मौजूद है जो दुबई से होकर आई हैं, बहुत जुल्म का शिकार हो गई हैं। अब इनकी ज़बानी हम पूछेंगे कि ये दुबई कैसे गई, इनको कौन लेके गया और ये इन पर जुल्म कैसा हुआ। लोग ऊंचाइयों को तो छूते हैं, मगर उनको ये नहीं पता होता कि ऊंचाइयों को छूने का तरीका क्या होता है। कुछ लोग गलत कामों में पढ़कर ऊंचाइयों को छू लेते हैं, और मगर कुछ लोग इन जुल्म की वजह से पीछे हट जाते हैं। तो आप हमारे साथ लड़की मौजूद है, तो इनकी कहानी इन्हीं के ज़बानी पूछेंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या हाल है? ठीक। आपकी क्या दास्तां है, आपके साथ क्या जुल्म हुआ, आप कैसे दुबई गई, आप हमें कुछ बताएंगी? मैं ये शूट्स जो होते हैं ना, उसके बैक साइड पे मैं काम करती थी। वहाँ पे मुझे काफ़ी ऑफ़र्स वगैरह आती थी कि आप मेन पे आ सकती हैं, आप माशाल्लाह प्यारी हैं तो आप मेन पे आ सकती हैं, आपकी ट्राई क्यों नहीं करती मेरी। तो आपको भी फेमस होने का शौक था, या आप वैसे मजबूरी के तहत आई थी इस फील्ड में? मुझे फेमस होने का शौक़ नहीं था। मेरे बचपन से ही है ना, वालिद साहब की डेथ हो गई थी। मेरे एक बीमार वालिद हैं, भाई बहन और कोई भी नहीं है घर में। मैं ही उनके घर का सारा वगैरह मुझे करना पड़ता है, और बचपन में ही मेरी पढ़ाई भी छूट गई थी। तो आपको इस फील्ड में कोई जानने पहचानने वाला लेकर आया है, या आपने खुद किसी से कांटेक्ट किया? किस तरह आप इस फील्ड में आई हैं? मेरी फ्रेंड थी, वो करती थी, मेन पे काम करती, तो मैंने उससे बात की कि मुझे कोई जॉब वगैरह लगा दो, मेरी एजुकेशन भी इतनी नहीं है। तो फिर उसने मुझे है ना बैक साइड पे जो शूट्स के होते हैं क्राउड वगैरह, तो उसमें मुझे करवा दिया था। इतना था कि मेरे घर का सर्किट थोड़ा बहुत चल रहा था, लेकिन वालदा बीमार होती थी, उनके लिए मैं कुछ करना चाहती थी। अच्छा, ये जो फिल्मों में पीछे क्राउड दिखाते हैं, लोग काफ़ी दिखाते हैं, आप उस तरह का काम करती थी। तो आप मुझे बता रही हैं कि आप दुबई चली गई थी, तो दुबई आप कैसे गई? उधर कौन लेकर गया आपको? कोई जानने वाला था, या इसी फील्ड में गई थी आप? मैं इसी फील्ड में गई थी, लेकिन वहाँ पे मुझे ऑफ़र्स वगैरह आती थी कि जब भी मैंने किसी जाना क्राउड में जाना, तो आगे से मुझे ऑफ़र्स आती थी कि आप माशाल्लाह प्यारी हैं, आप काम करें हमारे साथ, हम आपको मेन पे लेके आएंगे, आपको ज़्यादा अर्निंग होगी, आप इतने में कमा रही हैं, आपको ज़्यादा पैसे आएंगे, आपके घर आपको किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं होगी। ऐसी चीज़ वो बात करते थे। फिर जब मैं उनके पास जाती थी, वो मुझे बुलाते थे कि आए काम के लिए, हमने इस सिलसिले में बात करनी है। तो आगे से वो अपनी गंदी जहन की सोच वो सामने रख देते थे कि हमारी ये सोच है, पहले ये हो, फिर हम आपको काम करवाएंगे, तब भी आपको हम सपोर्ट में बगैर मकसद के कोई भी काम नहीं करवाता है, ये बात उन्होंने कर देते थे। ये तो बात आपकी समझ आ गई है। यानी कि वो किस तरह की फरमाइशें करते थे? आप हमें खुल के सारी बात बताएं, ताकि हम लोगों तक आपकी बात पहुंचाएं, और आपको किस तरह आपके साथ जुल्म हुआ है, ताकि कोई और लड़की इस फील्ड में आए और वो इस तरह जुल्म का शिकार ना हो जाए। आप हमें सारी बात खुल के बताएं। आपको पता ही है आजकल के ज़माने में क्या होता है कि आजकल चल क्या रहा है, कोई किसी को आगे ले जाने के लिए क्या करता है, वो उसने अपना वैशी जो दरिंदापन चेहरा जो है वो उसने दिखाया कि मैं ये चाहता हूँ। उसकी हवस थी, वो ये कह रहा था, लेकिन मैंने उसे इनकार करके, काफ़ी जो थे ना सब ऐसे ही रखते थे प्रपोज़ल वगैरह, हम आगे लेके जाएंगे ऐसे, फिर मैं उन्हें इनकार कर देती थी। तो ऐसे ही किसी एक शूट पे है ना, वहाँ पे एक आदमी मिला, उसने मुझे कहा कि आप जॉब करना चाहती हैं परमानेंट? मैंने कहा जी। तो कहता है कि दुबई में जॉब है, आप 6 महीने का है, टिकट भी वीज़ा भी, आपको कोई पैसे भी नहीं लगाने पड़ेंगे, हम आपके साथ एहसास करेंगे। तो जब उनसे बात की, तो मुझे बाकी लोगों से मुख्तलिफ उनका रवैया लगा। उन्होंने कोई ऐसी वैशी वाली दरिंदे वाली कोई ऐसी वैसी कोई हरकत बात नहीं की। तो मैंने कहा चलो अच्छा, काम भी रियल होगा। तो फिर मैंने अप्लाई कर दिया, फिर मैं बाहर भी गई। तो उधर बाहर जाके वो आपको किस काम के लिए लेकर गए थे? क्या काम उन्होंने कहा था कि उधर जाके दुबई में आपने क्या काम करना है? आजकल दुबई में लड़कियों को झूठ बोल के ले जाते हैं और उनके साथ कुछ गलत काम करवाते हैं
یہ سب ہو رہا تھا وہاں پہ. تو آپ کو کیا پتا تھا کہ وہاں جا کر آپ نے غلط کام کرنا ہے، یا آپ کو کوئی بھی کام بتایا گیا ہو کہ آپ نے وہاں پہ جا کے یہ کام کرنا ہے؟ کوئی فکس ایک کام تو ہوتا ہے. آپ ظاہری بات ہے جب انہوں نے آپ کو آفر کروائی ہوگی تو آپ نے کام کے بارے میں بھی پوچھا ہوگا. جی میں نے پوچھا تھا. انہوں نے مجھے بتایا تھا کہ آپ کا پرماننٹ بیس پہ نا یہ جو ماڈل وغیرہ بنتی ہیں ان کا ایک 6 مہینے کا پروسیس ہے، آپ نے وہ جا کے کرنا ہے. آپ کا پرماننٹ کام ہوگا، ہر منتھ آپ کو 2 سے 3 لاکھ ملا کریں گے. یہ بات ہے. ٹھیک ہے، یعنی کہ وہ آپ کو ادھر لے کر چلے گئے. جی. تو اس کے بعد آپ کے ساتھ ادھر جا کے کیا انہوں نے کیا کام لیا آپ سے، کیا واقعہ پیش آیا وہ ہمیں آپ بتائیں. وہاں جا کے جو کام ہے، ظاہری بات ہے جو کام ہوتے ہیں آج کل کی لڑکیاں لے کے جاتے ہیں اور جو ان کے ساتھ کرتے ہیں وہی چیز وغیرہ ہوئی تھی. یعنی کہ ناظرین ان کے ساتھ وہاں پہ جسم فروشی کا کام شروع ہو گیا تھا، ایسی بات ہے. جی. آج کل کے لوگ یہاں پہ معصوم لڑکیوں کو لے جاتے ہیں باہر، اور باہر جا کے ان سے ایسے ہی کام کرواتے ہیں. تو یہ آپ کے لیے ایک سبق بھی ہے. باقی ان سے پوچھتے ہیں کہ وہاں آپ کتنے ماہ رہی ہیں اور کیا کام کیا، کوئی پیسے بھی ملے ہیں یا نہیں ملے. وہاں میں ٹوٹل 6 منتھ رہی ہوں. ان کا یہی تھا. مجھے مجبوراً کرنا پڑا کیونکہ نہ میں آگے واپس جا سکتی تھی نہ میں کہیں جا سکتی تھی. صرف میرا پاسپورٹ وغیرہ جو چیزیں تھیں وہ بھی ان کے پاس ہی تھی. میں کچھ بھی نہیں کر سکتی، بے بس تھی. تو مجبوراً مجھے کام کرنا پڑا. اور پھر جب واپسی کا ٹائم تھا تو مجھے پیمنٹ بھی ملی تھی، میری سیلری وغیرہ بھی ملی تھی مجھے. تو آپ کی ہر ماہ کی پیمنٹ انہوں نے آپ کو کلیئر کر دی ہے؟ کتنی پیمنٹ تھی آپ کی ہر ماہ کی؟ میری ہر ماہ کی جو پیمنٹ تھی کم سے کم 3 لاکھ تھی. یعنی کہ آپ وہاں پہ 6 ماہ رہی ہیں اور 3 لاکھ انہوں نے آپ کو ہر ماہ دیا ہے. جی. تو وہ پیسے اب آپ نے لگا دیے ہیں، کدھر ہیں وہ پیسے آپ کے؟ میں نے وہ پیسے جب میں واپس آئی تھی میری والدہ کی طبیعت بہت زیادہ خراب تھی. پہلے بھی ان کی خراب ہوتی تھی جس وجہ سے میں یہ کرتی تھی. تو میں نے پھر انہیں اچھے ہاسپٹل میں ان کا علاج کروایا، بڑے ہاسپٹل میں، کہ وہ جلدی صحتیاب ہو جائیں گی. کہ زیادہ اتنی دیر بیمار پڑی رہیں تو میں نے کہا جلدی صحتیاب. لیکن بڑے ہاسپٹل بھی ہیں، ان کے بل بھی بہت زیادہ بڑے ہوتے ہیں. ایسے کرتے کرتے کوئی مہینے 2-3 مہینے تک یہاں وہاں پہ رہی تھی. پھر ان کے بعد ان کی وفات ہو گئی تھی. یعنی کہ وہ پیسے بھی آپ کے سارے ختم ہو گئے ہیں، آپ کے پاس اب کچھ بھی نہیں ہے. جی. ظاہری بات ہے ایسے پیسے ٹکتے بھی نہیں ہیں اور وہ کافی جلدی خرچ ہو جاتے ہیں، کیونکہ یہ حلال کی کمائی تو ہو نہیں سکتی. مگر پھر بھی آپ کو وہ دھوکے سے لے گئے ہیں، وہاں پہ آپ کو جا کے انہوں نے غلط کام میں لگا دیا ہے. یہ ایسے ہی ہوتا ہے، یہاں پہ معصوم لڑکیوں کو جھال سے ملا کر اور وہاں پہ جا کے ان سے غلط کام کرواتے ہیں. تو اب کیا چاہتی ہیں، آپ کا کیا مقصد ہے؟ یہاں پہ آپ آئی ہیں تو آپ ہمارے پلیٹ فارم سے کیا چاہتی ہیں؟ آپ ہمیں بتائیں. میں یہ چاہتی ہوں کہ مجھے ایک بہتر آسرا ملے. مجھے کسی نے بتایا تھا اور میں نے ویڈیوز بھی دیکھی تھیں کہ آپ جو بے سہارا لڑکیاں ہوتی ہیں جن کے والد نہیں ہوں یا والدہ نہ ہوں یا انہیں کوئی سپورٹ کرنے والا نہ ہو، آپ ان کے لیے بہتر رشتے لاتے ہیں جو انہیں سپورٹ کرتے ہیں، ان کی قسمت بدل جاتی ہے. میں بھی چاہتی ہوں کہ میرے ساتھ بھی ایسا ہو. میں صرف اب اکیلی رہ گئی ہوں. میں اب دوبارہ یہ نہیں چاہتی کہ میرا اور نقصان ہو. وہ ان پیسوں سے میں نے اپنی والدہ پہ لگایا تو میری والدہ اب میرے پاس نہیں ہے ان پیسوں کی وجہ سے. تو اب آپ پہ کوئی قرضہ وغیرہ بھی ہے یا آپ پہ کیا مصیبت ہے؟ آپ ہمیں بتائیں. آپ پہ اگر کوئی قرضہ ہے یا آپ کس طرح کا رشتہ چاہتی ہیں؟ کوئی تھوڑا عمر میں بڑا بھی ہو جائے تو آپ شادی کر لیں گی، تو آپ کو کوئی اعتراض تو نہیں؟ نہیں، مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے. بس یہ کہ سمجھنے والا اور مجھے یہ میری باتوں پہ مجھے یہ نہ جتائے کہ تم نے اپنی پچھلی لائف میں یہ کیا ہے. ایسے کوئی تانا دینے والا بھی نہ ہو. عزت سمجھ کے رکھے. ناظرین جیسے آپ نے دیکھ رہے ہیں کہ یہ بے بس لڑکی ہے، اس کو ہمارے رشتے کی بھی ضرورت ہے. ان کو ایسا لڑکا چاہیے جو ان کے ساتھ کھڑا ہو، ان کے دکھ اور درد میں ان کا ساتھ دے. ناظرین ہمارا اسکرین پر ہمارا نمبر شو ہو رہا ہے، تو اگر کوئی ان کے ساتھ شادی کرنا چاہتا ہے بنا تانا دیے، بنا ان کو تنگ کیے، جو ان کا سہارا بننا چاہتا ہے، دکھ میں ان کا ساتھ دینا چاہتا ہے، تو ہمارے اسکرین پر دیے گئے نمبر پر کانٹیکٹ کریں. اگر آپ کا کوئی آپ کی عمر سے بڑا ہو تو آپ شادی کر لیں گے ان سے؟ جی کر لوں گی. کوئی مسئلہ تو نہیں آپ کو؟ نہیں، کوئی مسئلہ نہیں.